वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम खादी जान। नारे भुट्टो। आज मुझे बहुत खुशी महसूस हो रहा है कि जो पहला इलेक्शन ऑफिस का मैंने इफ्तिताह तो हुआ है, इफ्तिताह नहीं लेकिन विजिट मैंने पहला इलेक्शन ऑफिस का किया है, वो मेरा लाड़काना का इलेक्शन ऑफिस नहीं, मेरा शादातकोट का इलेक्शन ऑफिस नहीं, मगर यहाँ मेरा लाहौर के आने वाला शुक्रगुजार हूँ। और मैंने ये फैसला लिया कि मैंने खुद लाहौर से इंतखाबात लड़ना है ताकि मैं लाहौर के अवाम के साथ, पंजाब के अवाम के साथ फिर से वो रिश्ता कायम करें जो कायदे अवाम ने आपके साथ, जो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने आपके साथ, आपने उनके साथ दिया था, तो आपने पाकिस्तान का किस्मत बदला। आपने इस मुल्क की अवाम की किस्मत बदली। और हालात कुछ ऐसे हैं कि इस वक्त एक मुआशी बहरान है, गुर्बत, बेरोजगारी और महंगाई तारीखी सतह पे पहुंच चुका है। कायदे अवाम ने अगर हमें रोटी, कपड़ा और मकान का नारा दिया तो शायद उस नारा का जितना आज जरूरत है कभी उतना जरूरत नहीं रहा। तो मैंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से एक ऐसा 10 नुकात दिए हैं जो हमारे मंशूर में है, जिससे मैं समझता हूं कि हम गुर्बत का मुकाबला कर सकते हैं, जिससे मैं समझता हूं कि हम बेरोजगारी का मुकाबला कर सकते हैं, जिससे मैं समझता हूं कि हम इस महंगाई का मुकाबला करके पाकिस्तान के अवाम का ख्याल कर सकते हैं, पाकिस्तान के अवाम का खिदमत कर सकते हैं। मगर अगर हम ये चाहते हैं तो बहुत जरूरी है कि हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हुकूमत बनाएं। अगर हम चाहते हैं कि अवामी राज हो, अगर हम चाहते हैं कि ऐसे हुकूमत हो कि इस मुल्क के मेहनतकश, इस मुल्क के मजदूर समझे कि ये मेरा हुकूमत है, अगर हम चाहते हैं कि हम ऐसे हुकूमत बनाएं कि इस मुल्क के किसान समझे कि ये मेरा हुकूमत है, अगर हम ऐसे हुकूमत चाहते हैं जो कि ये मुल्क के नौजवान कहें कि ये मेरा हुकूमत है, तो फिर हमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत बनानी। बाकी जो सियासी जमातें हैं वो तमाम सियासी जमातें अशराफिया का नुमाइंदगी करते हैं। वो चाहे मुस्लिम लीग हो या तहरीके इंसाफ हो, उनका इंतखाबी निशान अलग है, उनका जो वो परचम है वो अलग है, मगर उनका जो सोच है, उनका जो नजरिया है, उनका जो मंशूर है वो एक है कि उन्होंने गरीब को दबाना है और अशराफिया को फायदा पहुंचाना है। अगर हमने इस सोच को तोड़ना है तो हमें फिर पंजाब के नौजवानों को, पंजाब के मजदूरों को, पंजाब के मेहनत कशों को, पंजाब के किसानों को, उनको ये पैगाम पहुंचाना है कि आए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ थे, आए ये सूबा आपका है, ये लाहौर आपका है, ये पंजाब आपका है। और एक साजिश के तहत हमारे कारकुन को कत्ल करके, हमारे कायदीन को कत्ल करके इन्होंने ये अशराफिया वालों जमात, ये एस्टैब्लिशमेंट के नुमाइंदे करने वाले जमातों को इस लाहौर पे, इस पंजाब पे मुसल्लत किया है। और मैं आया हूं ताकि मैं इनका ये जो माफिया है मैंने तोड़ना है। आप पीपल्स पार्टी के साथ थे और मैं आपको दिखाता हूं कि हम किस तरीके से न सिर्फ इस शहर की किस्मत बदलेंगे मगर इस सूबा का किस्मत। फैसल मीर साहब ने हमारे जो खवातीन वॉलंटियर्स हैं
ان سے مجھے ملوایا ہے، جو فون پہ ہمارے کیمپین چلا رہے ہیں، میں آپ کا شکر گزار ہوں، میں آپ سب کا شکر گزار ہوں، اور آپ سے اب ہمیں آج سے لے کے فیبری 8 تک آپ نے ہر گھر پہنچنا ہے، میں ہر گھر نہیں پہنچ سکوں گا، آپ نے میرے نمائندے بن کے، آپ نے میرے سفیر بن کے تمام گھر پہ کھٹکھٹانا ہے اور ان کو بتانا ہے کہ بلاول بھٹو زرداری اس حلقہ سے ایمنیٹڈ امیدوار ہے۔ کل پاکستان پیپلز پارٹی کی سی نے مجھے وزیر اعظم کا امیدوار بھی نامزد کیا ہے۔ انشاءاللہ تعالی اس علاقہ ہمارے ساتھ دیں گے، آپ ان کے پاس جائیں گے، آپ گھر گھر جائیں گے، آپ ہمارے 10 نکاتی پروگرام ان کو بتائیں گے، اب نوجوانوں کو بتائیں گے کہ آپ کے لیے ہم بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی طرح یوتھ کارڈ لے کے دیں گے، آپ اس حلقے میں رہنے والے ہر مزدور کے پاس جائیں گے، آپ ان کو بتائیں گے کہ آپ کو ہم بے نظیر مزدور کارڈ دیں گے، جیسے ہم نے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام انٹروڈیوس کیا تھا۔ آپ نے گھر گھر جانا ہے، گھر گھر جا کے سمجھانا ہے کہ آپ کا جو 300 یونٹ بجلی کا بل ہے، انشاءاللہ تعالی آپ پیپلز پارٹی کا حکومت بنائیں، انشاءاللہ تعالی ہم وہ مفت کروا دیں گے۔ آپ نے گھر گھر جانا ہے، پوچھنا ہے، اب گھر گھر جا کے پوچھے کہ کیا تنخواہ پہ گزارا ہوتا ہے یا نہیں، ضرور آپ کو جواب میں نہ جواب میں ملے گا، کسی کا گزارا نہیں ہو رہا۔ جو پیپلز پارٹی کا وعدہ ہے اس ملک کے عوام کے ساتھ کہ ہمارے پاس ایسے انقلابی منشور موجود ہے، ایک ایسے انقلابی معاشی ایجنڈا موجود ہے جس سے انشاءاللہ تعالی ہم آپ کی تنخواہوں کو ڈبل کریں گے، پھر اس کے لیے آپ کو پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ وزیر اعظم، وزیر اعظم، وزیر اعظم۔ اگر آپ گھر گھر جائیں گے، اگر آپ پاکستان پیپلز پارٹی کے منشور کے بارے میں لاہور کے رہنے والے کو سمجھائیں گے، بتائیں گے، تو کوئی وجہ نہیں کہ آپ نہ صرف اس الیکشن اس حلقے سے جیتیں گے مگر انشاءاللہ تعالی ملک بھر سے پاکستان پیپلز پارٹی الیکشن جیتیں گے، حکومت بنائیں گے، اور وہ حکومت آپ کی ہوگی، اس ملک کے عوام کی ہوگی۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ، آپ اپنا محنت جاری رکھیں، انشاءاللہ تعالی جیت آپ کی ہوگی، جیت تیر کی ہوگی۔